बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। 12 मई 2025 सोमवार का दिन भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अपनी कौम से खिताब किया है। भारत का हीरो आज बाज़ाब्ता तौर पर इस खिताब के बाद जीरो हो चुका है। अगर ये कहा जाए कि नरेंद्र मोदी का आज का खिताब नरेंद्र मोदी की सियासत के ताबूत में आखिरी कील था तो ये कहना गलत नहीं होगा। गुरूर हाथ में मिला है, कांपते हाथ और लड़खड़ाती जुबान। इसमें पाकिस्तान को नई धमकियां दी गई हैं, पाकिस्तान को नई तड़ियां लगाई गई हैं। पाकिस्तान से बाज़ाब्ता शिकस्त के बाद मोदी ने पहली मर्तबा अपनी कौम से खिताब किया है। बल्कि अगर ये कहा जाए कि पहलगाम इंसिडेंट से लेकर आज के दिन तक नरेंद्र मोदी खामोश था। नरेंद्र मोदी मीटिंग्स चेयर करता था, नरेंद्र मोदी के लोग धमकियां देते थे, लेकिन नरेंद्र मोदी पहली मर्तबा मंजर-ए-आम पर आया है और उसने अपनी जुबान खोली है। और जो ही उसने जुबान खोली है तो उसके हाथ कांप रहे थे, जुबान लड़खड़ा रही थी और नरेंद्र मोदी की आवाज में घन गरज, नरेंद्र मोदी की आवाज में जो गुरूर होता था, आज वो कहीं पर नजर नहीं आ रहा था और आज वो गायब था। और होता भी कैसे ना, ऑपरेशन बुनियानो मरसूस ने इसका पूरे का पूरा गुरूर खाक में मिलाया है। नरेंद्र मोदी ने बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की हैं नाज़रीन किराम, जो कि बहुत अहम है। लेकिन इसके साथ ही साथ पाकिस्तान में भी, जिसे आप कहते हैं ना कि नहले पर दहला मारा है, तो ये कहना भी गलत नहीं होगा। और पाकिस्तान ने एक स्टेटमेंट जारी करके नरेंद्र मोदी की आज की सारी तड़ियों को, सारी धमकियों को, जो लड़खड़ाती जुबान में एक शिकस्त खुर्दा शख्स जिसके पास कुछ नहीं होता, वो जो धमकियां आखिरी लम्हात में लगाता है, वो सिर्फ और सिर्फ खोखली धमकियां होती हैं और वो उसकी शिकस्त की जानिब इशारा होती हैं। वही काम आज नरेंद्र मोदी ने किया, लेकिन पाकिस्तान ने इसे काउंटर भी कर दिया है। सबसे पहले तो नरेंद्र मोदी जो है, जो वॉर मॉन्गरिंग करता था, जो हमेशा से ये कहता था कि हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, घुस के मारेंगे, उसकी आज की तकरीर के अंदर एक कंफ्यूजन थी। एक जानब नरेंद्र मोदी अमन की बात करता है, वहीं दूसरी जानब नरेंद्र मोदी का ये कहना था कि जी हम जो है वो अभी भी हम कार्रवाइयां करेंगे अगर हमारे मुल्क के खिलाफ कुछ हुआ। अब आप ये देखें कि नरेंद्र मोदी ने कहा कि भगवान ने शांति का रास्ता दिखाया हमें, और इस सब के अंदर ये तकरीर, बाय द वे मैं आपको बताऊं, मैं बड़े विद हैवी हार्ट ये तकरीर जो है ये आपके सामने कवर कर रहा हूं, लेकिन क्योंकि ये तकरीर इसकी इतनी वर्थ थी ही नहीं। और पाक फौज से शिकस्त के बाद मोदी ने भारतीय कौम के नाम आज जो पैगाम दिया है वो अमन का पैगाम है। नरेंद्र मोदी ने कहा कि हमने अपनी अफवाज की कैपेबिलिटीज और अपनी अफवाज की पेशेंस, यानी सब्र जो है वो पूरे मुल्क ने विटनेस किया। मैं अपनी आर्म्ड फोर्सेस को, मिलिट्री को, इंटेलिजेंस एजेंसीज को और साइंसदानों को सलाम पेश करता हूं। फिर कहता है कि जी आतंकियों ने हमारी बहनों का सिंदूर उजाड़ा था, इसलिए भारत ने आतंक के हेडक्वार्टर उजाड़ दिए और 100 से ज्यादा दहशतगर्द जो है वो हमने मार दिए। फिर इस सब के अंदर इसने कहा कि जी दहशतगर्दों के सिर्फ ठिकाने तबाह नहीं किए, उनका जो गुरूर था वो हमने हाथ में मिला दिया। और ये सारी की सारी चीजें जो है वही पाकिस्तान पर पुराने एलिगेशन। फिर नरेंद्र मोदी कहता है कि हमने तो पाकिस्तान के सिविलियंस या मिलिट्री इंस्टॉलमेंट्स को निशाना नहीं बनाया, तो हमें तो हैरत है कि पाकिस्तान ने हम पर जवाबी हमला क्यों कर दिया। भाई हमने तो ऐसा कुछ भी नहीं किया। भाई आप एक मुल्क की सॉवरेनिटी जो है, अगर यही प्लेबुक आपने रखनी है तो फिर पाकिस्तान जब दिल चाहे आपके मुल्क के अंदर स्ट्राइक करके कहे हमने तो टेरर के कैंप्स जो है वो उड़ा दिए हैं। ये चीज होती रही है। और पाकिस्तान जो है, वो जो बात एक याद आती है मुझे कि इससे पहले मोदी जो है वो शायद लुगे दिया चिड़िया मारता रहे, मतलब पाकिस्तान का उसे लग रहा था कि ये भी एवं ही है। ऐसे होता नहीं है। और इस सारी की सारी सूरत हाल में अब नाज़रीन किराम, नरेंद्र मोदी ने कहा कि कोई न्यूक्लियर ब्लैकमेल जो है वो अब मजीद टॉलरेट हम नहीं करेंगे। और भाई न्यूक्लियर ब्लैकमेल मतलब आप लोगों को ये पहले आपने टॉलरेट ये किया ब्लैकमेल और अब आप नहीं करेंगे, यानी आज नरेंद्र मोदी जो है वो बाज़ाब्ता तौर पर कंफ्यूज था। फिर मजीद तड़ियां लगाई कि अब मजीद ना करना, अब देखो पहले जो कर लिया वो कर लिया, अब मजीद कुछ ना करना। कहता है कि भारत के ऊपर अगर कोई दहशतगर्दी का मजीद हमला हुआ तो उसका बेफिटिंग रिस्पॉन्स भी दिया जाएगा और वो हमारी टर्म्स के ऊपर होगा। हमने अपने अटैक्स जो है दहशतगर्दों पर और मिलिट्री साइट्स जो है उन्हें पॉज कर दिया है, यानी स्टॉप नहीं किया, हमने पॉज कर दिया है। लेकिन हमने अपनी अफवाज जो है उनको ऑपरेशनल फ्रीडम भी दी हुई है। मुझे समझ नहीं आ रही, मतलब एक जानिब आप कहते हैं ऑपरेशनल फ्रीडम, वहीं दूसरी जानिब आप कहते हैं कि आपने पॉज कर दिए अपने ऑपरेशंस, एक जानिब तड़ियां लगाने की कोशिश करते हो। अच्छा, फिर इसने कहा कि आज बुद्धा पूर्णिमा है, लॉर्ड बुद्धा ने हमें अमन का रास्ता दिखाया और हम अमन के रास्ते पर चलना चाहते हैं। नरेंद्र मोदी को अब बाज़ाब्ता तौर पर अमन जो है वो याद आ चुका है और नरेंद्र मोदी ने अपनी कौम से खिताब किया और इस सब के अंदर ये कहते हैं कि जी पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान की मिलिट्री जो है वो
दहशत गर्दी को छुपा रही है। یہ کرنا ہوگا وہ کرنا ہوگا. ہماری جنگ تو آتنکواد کے خلاف تھی. پاکستان کو تو چاہیے تھا اس جنگ میں ہمارا ساتھ دیتا. پاکستان نے اس جنگ میں ہمارا ساتھ دینے کے بجائے کہ ہمارے اوپر ہی حملہ شروع کر دیا. ہم اپنے طریقے سے اپنی شرطوں پر، اور یہ باتیں بعد کی ہوتی ہیں. اس سب کے اندر وہی بات ہے کہ نریندر مودی سے اس وقت یہ کوسچن ہو رہا ہے کہ آپ نے اس طرح کا جو اقدام کیا ہے اور آپ نے جو یہ پوری کی پوری سچویشن جو ہے اس میں جس طرح سے بھارت کی رسوائی کا باعث بنے ہیں. اس وقت بھارت کے اندر مطالبات ہو رہے ہیں کہ پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن بلاؤ. بتاؤ کہ امریکہ بہادر، اور اب تو ٹرمپ جو ہے اس نے بھی کہہ دیا کہ میں نے دونوں ملکوں کو کہا کہ بھائی میں ٹریڈ روک دوں گا. اچھا بھارت تو کہہ رہا نا کہ پاکستان نے کہا ان کا وہ موقف بھی اڑ گیا. یعنی نریندر مودی باضابطہ طور پر امریکہ بہادر سے ڈرا ہے. اور امریکہ بہادر جو ہے اس سے ڈرنے کا مطلب کیا ہے؟ اس کا ناظرین کرام ایک ہی مطلب ہے کہ نریندر مودی نے سرنڈر کیا ہے. وہیں دوسری جانب پاکستان نے اس سب کے اندر باضابطہ طور پر آپریشن بنیان مرصوص کے کنکلوڈ ہونے کا اعلان کیا، اور ایس پی آر نے یہ سٹیٹمنٹ جاری کیا کہ آپریشن بنیان مرصوص جو ہے پاکستان کا، یہ ایک وائڈر مارکہ حق جو ہے، حق و باطل کا مارکے کے اندر جو ہم مارکہ لڑ رہے ہیں وہ مارکہ حق ہے، یہ اس کا حصہ ہے. مارکہ حق جاری ہے. آپریشن سندور ابھی مکمل ہوا ہے، یعنی ابھی there is a lot to come. یعنی نریندر مودی نے آج مزید کچھ آدھی ادھوری اور انڈائریکٹ ڈائریکٹ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ امن کی بات کرنی ہے یا تڑی لگانی ہے. نریندر مودی اپنے وار مونگرنگ کے روپ سے بھی باہر نہیں آنا چاہ رہا تھا، اور آج نریندر مودی کی باڈی لینگویج خود انڈینز یہ بات کر رہے ہیں کہ اس کا ساتھ نہیں دے رہی تھی. بالکل اسی طرح سے جس طرح بھارت کی فوج کے ترجمان جو ہے ان کے اترے ہوئے چہرے، ان کی اڑی ہوئی رنگت، اور پاکستان کے فوج کے ترجمان ان کا کمفرٹ لیول، وہ وکٹری اسپیچ جو جیتا ہوا ہوتا ہے نا اس کے اعصاب جو ہے وہ اس کے ساتھ دے رہے ہوتے ہیں. جو ہارا ہوا ہوتا ہے جسے زبردستی جو چپیڑے لگا کے بٹھایا گیا ہوتا ہے کہ اب کرو تقریر، اس کی جو شکل ہے وہ سب کچھ بتا رہی ہوتی ہے. اب اس کے اندر ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ پاکستان اور بھارت کے ڈی جی ایم اوز جو ہے ان کے درمیان بات چیت ہوئی ہے، اور بالآخر یہ بات چیت جو ہوئی ہے یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ اس سم کے اندر جنگ بندی جو ہے وہ جاری رکھنے پر اتفاق ہوا ہے. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق پاکستان اور بھارت کے ڈی جی ایم اوز کے درمیان سیز فائر کا عدلہ لائبل طے کرنے کے لیے رابطہ ہوا. سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ ڈی جی ایم اوز کے درمیان ہاٹ لائن پر بات چیت کا پہلا راؤنڈ مکمل ہو گیا. بھارتی میڈیا کے مطابق بھارت کے ڈی جی ایم اوز کی بات چیت میں جنگ بندی جاری رکھنے پر اتفاق ہوا ہے. یعنی پاکستان کے سیکیورٹی ذرائع بھی یہ تصدیق کر رہی ہیں، اور جو انڈیا کا میڈیا ہے وہ بھی یہی کہہ رہا ہے کہ ڈی جی ایم اوز کی جو ہاٹ لائن پہ رابطہ ہوا ہے اس میں جنگ بندی برقرار. تو نریندر مودی کی تمام کھوکھلی لڑکھڑاتی زبان، لڑکھڑاتے ہاتھوں کے ساتھ، کانپتے ہاتھوں کے ساتھ، اور ایک انتہائی شکست خوردہ باڈی لینگویج کے ساتھ جو اس نے تھوڑی بہت تریہ لگا کے صرف اور صرف اپنی فیس سیونگ کرنے کی کوشش کی ہے. ڈی جی ایم اوز کے درمیان ہونے والا رابطہ اور اس رابطے کے اندر سیز فائر کو جاری رکھنے کا جو اعلان ہے وہ ایک بہت ڈیسائسو چیز ہے، جس کا ایک ہی مطلب ہے کہ نریندر مودی اس وقت صرف اور صرف، اور اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز دیکھیں، جب آپ جیت جاتے ہیں نا پھر آپ کو اعلان نہیں کرنا پڑتا. لیکن اب بی جے پی کرنے کیا جا رہی ہے؟ بھارتیہ جنتا پارٹی مودی کی جو ہے وہ 10 دن کی ترنگا یاترا جو ہے 13 مئی سے 23 مئی تک سٹارٹ کرے گی، اور اس میں کیا کریں گے، وہ ہر شہری تک پہنچیں گے اور آپریشن سندور کی اچیومنٹس کو ہائی لائٹ کریں گے. اس کا ایک ہی مطلب ہے، بی جے پی گورنمنٹ نے، بی جے پی جو حکمران جماعت ہے وہ ترنگا یاترا شروع کرنے جا رہی ہے. آپریشن سندور کے حوالے سے اپنی عوام کو بتانے کے لیے ہر بندے تک پہنچیں گے، ہر گھر میں جا کے بتائیں گے کہ ہم جیتے ہیں، ہم نے بڑی اچیومنٹس حاصل کیا. ہی آپ کو تبھی کرنا پڑتا ہے جب ایکشنز نہ ہو، کیونکہ ایکشنز جو ہے دے اسپیک لاؤڈر دین ورڈز، بٹ آپ کے پاس ایکشنز نہیں ہیں، آپ کے پاس صرف الفاظ، کھوکھلا پروپیگنڈا. بھارتی میڈیا اس وقت، بھارتی لوگ سننے کو تیار نہیں ہے کیونکہ انہوں نے کچھ زیادہ ہی پروپیگنڈا کر دیا. کراچی پورٹ کیا، لاہور پورٹ پہ بھی حملہ آور ہو گئے تھے، جو پورٹ ہی نہیں ہے وہاں پہ. تو اس وقت صورتحال ناظرین کرام یہ بن چکی ہے کہ نریندر مودی کی آج کا یہ خطاب، مجھے لگ رہا تھا کہ نریندر مودی سے بہتر تھا کہ نہ ہی خطاب کرتا، لیکن اسے آنا نہیں پڑنا تھا عوام کے سامنے، عوام جواب مانگ رہی تھی. اور نریندر مودی کا یہ خطاب کسی بھی طرح سے نریندر مودی نے اس میں وکٹری بھی کلیم نہیں کی، کیونکہ obviously بنتی بھی نہیں تھی کلیم کرنی. اور اس سب میں نریندر مودی صرف اور صرف ایک شکست خوردہ شخص کے طور پر نظر آیا، جو صرف دھمکیاں دیتا رہا، آئندہ ایسا نہ کرنا، آئندہ ایسا نہ کرنا، آئندہ ایسا نہ کرنا. یہ لب نواب تھا. اور یہ اب نریندر مودی کے، میں آپ کو بتا دوں کہ سیاسی تابوت میں آخری کیل ہونے جا رہا ہے. اس کی پاپولیرٹی جتنی تیزی سے گری ہے اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا. آپریشن بنیان مرصوص بی جے پی کی سیاست کا جنازہ بھی تھا. اپنا بہت خیال رکھیں. پاکستان زندہ.